खुशियों के रंग नेशनल ऑटोमोबाइल के संग अब सभी प्रकार की टू व्हीलर गाड़ियां उपलब्ध है, वो भी आकर्षक ऑफर्स के साथ। संपर्क कीजिए नेशनल ऑटोमोबाइल हरिगंज और मोघट रोड खंडवा। नजारा मध्य प्रदेश के खंडवा जिले के कलेक्ट्रेट कार्यालय का है, जहां आज सैर काजी के नेतृत्व में बड़ी संख्या में उलमा और मुस्लिम समाज के युवकों द्वारा कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंचे और एडीएम को एक ज्ञापन सौंपा। एडीएम को ज्ञापन सौंपते वक्त इन लोगों ने कहा कि महाराष्ट्र के नासिक में एक सभा के दौरान रामगिरी महाराज नाम के एक साधु ने नबी की शान में गुस्ताखी की है और उसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल किया गया है, जिसके कारण मुस्लिम समाज के लोगों की आस्था को ठेस पहुंच रही है। जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है, जिसके कारण पूरे देश का माहौल खराब करने की कोशिश की जा रही है। ऐसे आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले और नफरत फैलाने वाले रामगिरी महाराज को तत्काल गिरफ्तार कर उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। इसी मांग को लेकर आज बड़ी संख्या में मुस्लिम समाज के लोगों ने रैली निकाल कर जमकर नारेबाजी की और महामहिम राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन सौंपा। ये जो नज़ारा आप देख रहे हैं, ये खंडवा कलेक्ट्रेट का ये नज़ारा है, जहां बड़ी संख्या में रैली के रूप में मुस्लिम समाज के लोग कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंचे और जमकर नारेबाजी की। चाहते हैं हम हिंदुस्तान के आइन पे पूरा हमारा भरोसा है, विश्वास है कि हमारी बात को आप ऊपर तक पहुंचाएंगे और एक मुकदमा हम खंडवा में भी चाहते हैं कि उस पे खंडवा में भी एक मुकदमा बने। आज खंडवा शहर के अंदर तमाम शहर के मुसलमानों की जानिब से तमाम उलमाए कराम और तमाम लीडरान के साथ हम लोग आज कलेक्टर ऑफिस आए हैं। हमारे आने का मकसद साफ है कि हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी जिस शख्स ने की है उसके खिलाफ हम लोग यहाँ एहतजाज करने आए हैं। हमने जिला कलेक्टर साहब के नाम एक ज्ञापन सौंपा है, जिसके अंदर हमने मांग करी है कि ऐसा शख्स जो किसी भी मजहब का मानने वाला हो, कोई भी हो, अगर उसने हमारे नबी की शान में गुस्ताखी की है तो वो काबिले बर्दाश्त भी नहीं है और काबिले माफी भी नहीं है। हम शहर के तमाम मुसलमान ये मांग करते हैं कि उस शख्स के ऊपर जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए। एक मुकदमा हम उस पर खंडवा में भी दर्ज करवाना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान के कानून के हिसाब से किसी को कोई ये अधिकार नहीं है कि वो किसी भी मजहब के बारे में कुछ बोले। यहाँ पर देखा यह जाता है कि आदमी जो है, कोई भी छोटा सा व्यक्ति किसी बड़े नाम का सहारा लेके अपने आप को पॉपुलर करने के लिए ऐसे शब्दों का उपयोग कर देता है। नामूस रिसालत के लिए हिंदुस्तान ही नहीं, दुनिया के तमाम मुसलमान एक है और हम हमारे नामूस की हिफाजत के लिए हमसे जो बन सकेगा हम वो करने के लिए तैयार है। हमारे माँ, हमारे बाप, हमारे बच्चे, हमारी आल औलाद और तमाम लोग आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए कुर्बान है। हमारा माल कुर्बान है, हमारी जाने कुर्बान है। हम शासन से, प्रशासन से ये मांग करते हैं कि ऐसा शख्स जिस पे फौरी तौर पे कार्रवाई करी जाए और ऐसे शब्दों का जो लोग उपयोग करते हैं अपनी राजनीति द्वेष के लिए, उन तमाम चीजों को बंद किया जाए। हम हिंदुस्तान के आईन पे पूरा पूरा हमारा भरोसा है। हम चाहते हैं खंडवा की यह आवाज पूरी दुनिया में जाए और साथ ही उस व्यक्ति पे, जिसका तो नाम लेना भी मैं मुनासिब नहीं समझता क्योंकि उसने हमारे नबी की शान में गुस्ताखी की है। जो नबी का है वो हमारा है, जो नबी से मोहब्बत रखता है वो हमारा है, जो हमारी नबी की शान में गुस्ताखी करता है वो हमारा हो ही नहीं सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लकल हम्दु या अल्लाह,
قرآن کریم فرقان حمید میں رب کا بیان ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. اور عاشق مدینہ ہمارے سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت ارشاد فرماتے ہیں, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پر مردان عرب. ہم یہ بولنا چاہتے ہیں اور آج تمام شہر کے سنی علماء حضرات, یہاں پر مہودے کلیکٹر صاحب کے پاس آئے ہیں اس سلسلے میں کہ آپ نے دیکھا کہ ابھی کچھ دن پہلے مہاراشٹر کے اندر رامگیری نامی ایک شخص پنڈت نے پیغمبر اسلام جو صرف ہمارے نہیں بلکہ ساری کائنات کے وہ رحمت ہیں. قرآن نے کہا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, یہ مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں بلکہ سارے عالم کے لیے رحمت ہے. جہاں یہ ہمارے لیے رحمت ہے ان کے لیے بھی رحمت ہے, یہ انہی کا فیضان انہی کی رحمت ہے. اللہ کا تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی رحمت کی وجہ سے تمام مصیبتوں کو ہم سے ٹال رکھا ہے. پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں مراٹھی زبان کے اندر بہت ہی نازیبہ کلمات اور بےہدا بکواس کی ہے, جس کو ملک ہندوستان ہی نہیں بلکہ پورے عالم کے اندر پوری دنیا کے اندر ایک آکروش غصے کا سمایا ہوا ہے. پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں انسانیت کا پاٹ پڑھایا ہے, جینے کا درس دیا ہے, زندگی گزارنے کا سلیقہ عطا فرمایا ہے. پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انسان کو انسان بنایا ہے اور انسان کو انسان کا پاٹ پڑھا کر کے انسانیت کے ساتھ جینے کا سبق عطا فرمایا ہے. تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے جتنے بھی دیوانے ہیں صرف ملک ہندوستان ہی میں نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر غصہ سمایا ہوا ہے. ہم لوگ کبھی بھی اپنے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخی برداشت نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ پیغمبر اسلام ہمارے آپ کے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے ہیں. ہمارے ماں بہن کو ہمارے ہمیں آپ اپنی گالیاں دے لو ہم برداشت کر سکتے ہیں, لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں ادنا سی بھی اگر گستاخی کی جائے گی تو یہ ہمارا ایمان گواہی نہیں دے گا کہ ہم خاموش رہیں, یہ ہماری غیرت نہیں ہے کہ ہم چپ چاپ رہے. لہذا تمام ایمان والوں کا ضمیر اسے جھنجھوڑ کر کے جگاتا ہے اور پکارتا ہے کہ اس شخص نے جو پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخی کی ہے اس کے خلاف احتجاج کیا جائے, آوازیں بلند کی جائیں. یہ صرف کھنڈوا ہی سے نہیں بلکہ پورے ملک ہندوستان سے عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم احتجاج کر رہے ہیں, اپنی آواز کو اٹھا رہے ہیں. آپ نے دیکھا اور سنا ہے کہ ایک اس نے کہا کتنی ساری اس کے خلاف ایف آئی آر ہوئی ہے, کتنے احتجاجات ہوئے ہیں لیکن ابھی تک اس کی گرفتاری نہیں ہوئی ہے. ایک نام اسے رسالت کے محافظ مفتی محمد سلمان اظہری کہ جو شب و روز عشق مصطفیٰ کا جام لوگوں کو پلاتے تھے, مصطفیٰ کی محبت کا پاٹ پڑھاتے تھے, انہوں نے صرف ایک شاعری انداز میں ایک جملہ کہہ دیا جن کے اوپر اتنی دھارائیں چڑھا دی گئی اور ان کو ابھی جیل کی سلاخوں میں رکھا گیا ہے. لہذا ہم پرشاسن سے اور ہمارے مکھیہ منتری تک یہ آواز پہنچاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ملک کے پردھان منتری کے دہلیز تک ہم یہ آواز پہنچاتے ہیں کہ مفتی سلمان اظہری صاحب بے گناہ ہے, انہیں جلد سے جلد جو ہے رہا کیا جائے. اور یہ پنڈت نے رامگیری نامی شخص نے جو گستاخی کی ہے جو کہیں سے کہیں تک قطعی برداشت کے قابل نہیں ہے, جلد از جلد جو ہے اسے گرفتار کر کے جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈالا جائے. میں فقیر قاری عبد الحکیم پیش امام بلند شہید مسجد کھنڈوا سے.